बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद रमज़ान और आप देख रहे हैं देसी डेरा यूट्यूब चैनल। आजकल इन दिनों में मंडियां माशाल्लाह पुर रौनक हैं। हर तरफ जो है ना वो कुर्बानी वाले बकरों की सेल और परचेजिंग जारी सारी है। माशाल्लाह रौनकें लगी हुई हैं। उसमें कुछ दोस्त जो है ना वो कुर्बानी के लिए बकरे ख़रीद रहे हैं, जो कि ख़रीद के पाल कर आगे कुर्बानी का सीज़न लगाना चाहते हैं। और कुछ जो है ना वो दोस्त भाई अपने घर के लिए कुर्बानी के जानवर ख़रीद रहे हैं कि आगे 3-4 महीने बाकी हैं, तो इसमें जो है ना वो हम खुद घर में पाल कर जो है ना वो घर की कुर्बानी करेंगे। तो अच्छी बात है। मंडी में आप देख सकते हैं जिधर भी जाएं बकरियां कम और बकरे ज़्यादा नज़र आते हैं। इन दिनों में बकरे ख़रीदने से फ़ायदा तभी हासिल हो सकता है कि आप बकरा जो भी ख़रीदें उसकी ये जो आपको मैं बातें बताऊंगा, चीज़ें चेक करने वाली, ये लाजमी चेक करके फिर ख़रीदें। क्योंकि मंडियों में ज़्यादातर जानवर जो आते हैं वो दूर दराज इलाकों से आते हैं। किसी इलाके में जो है ना वो बीमारी आई होती है, वो बीमारी वाले जानवर भी उधर आ जाते हैं। वो मंडी में बाकी जो सेहतमंद जानवर होते हैं वो भी उनसे डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो इसलिए जो है ना वो कोशिश किया करें, क्योंकि मंडियों में ज़्यादातर जो है ना वो हमारे व्यापारी जो भाई हैं वो लेकर जानवर आते हैं दूर दराज से। उन्होंने तो अपनी मेहनत मजदूरी जो है ना उससे कमानी होती है, लेकिन ये है कि जो ख़रीदने वाला बंदा है उसने आगे या तो 4-5 महीने रख के उनको पाल कर जो है ना वो कुर्बानी पर उसको अपना सीज़न लगा कर अच्छी मजदूरी उससे निकालना चाहता है, या फिर जो है कोई घर के लिए जो है ना अपनी कुर्बानी के लिए वो जानवर ख़रीदता है। जब हफ्ते 10 दिन के बाद जो है ना वो जानवर बीमार हो जाता है, उसकी बीमारियां ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं, तो फिर जो है ना वो बंदा वो नुकसान की ज़द में आ जाता है। तो इसलिए कोशिश करें कि ये जो बातें मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में, बकरे की हर चीज़ जो है ना चेक जो करने वाली हैं वो आप चेक करके अपनी तरफ से मुकम्मल तसल्ली करके ख़रीदें। आगे फिर आगे अल्लाह मालिक है, घर में ले जाकर आप उनको वैक्सीन लाजमी करवा लें। बाकी जो है ना अल्लाह बेहतर करेगा। आप उनके साथ मेहनत करें, अच्छी खुराक डालें, तो इंशाअल्लाह जो है ना वो आप ज़रूर जो है अच्छे प्रॉफिट के साथ कुर्बानी पर सेल कर पाएंगे। दूसरा ये है कि ये जो आपको बातें मैं बताऊंगा इसमें से कोई भी मसला अगर आपको बकरा चेक करते हुए निकल आता है तो उस तरह का बकरा फिर आपने हरगिज़ नहीं ख़रीदना है। बेशक आपने एक जानवर ख़रीदना है, लेकिन उसको तसल्ली से चेक करने के बाद बाकी रेट जो है ना वो मौके पर बनता है। जब आप देखेंगे बकरे का वज़न देखेंगे, उसकी खूबसूरती देखेंगे, उसको देखते हुए जो है ना वो रेट की मैं यहाँ नहीं बात करूँगा, लेकिन ये है कि ये चीज़ें जो चेक करने वाली हैं इनके बारे में मुकम्मल तफसीलात देने जा रहा हूँ, ताकि आप ये चीज़ें चेक करके फिर बकरा ख़रीदें, ताकि आप जो है ना वो अच्छा प्रॉफिट भी कमा सकें और आप किसी परेशानी का शिकार भी ना हों। बकरा ख़रीदते वक्त अभी से जो आपने ख़रीदारी करनी है 2025 की कुर्बानी के लिए, तो ये चीज़ें आपने चेक करनी है हर सूरत में। अगर आप ये चाहते हैं कि कुर्बानी पर अच्छे रेट में बकरा सेल हो जाए और बकरा सेल करते हुए कोई मुश्किल परेशानी ना बने, तो उस के लिए ये चीज़ें चेक करना इंतहाई ज़रूरी है। आज मैं अपने इस बकरे पर जो है ना वो सारी चीज़ें इसकी मैं आपको दिखा देता हूँ, चेक करने वाली चीज़ें। ये भी बकरा मंडी से आया हुआ है और चेक शुदा बकरा है। तो सबसे पहले आपने जो चीज़ चेक करनी है, आजकल आपको पता है कि पंजाब के काफ़ी इलाकों में मुँह खुर की बीमारी आ चुकी है, तो काफ़ी जो है ना वो फार्म भी डिस्टर्ब हो चुके हैं। तो कोशिश करें, क्योंकि मंडियों में जो माल आता है वो हर इलाके का माल आता है, दूर दराज से भी आता है। तो अपनी अपनी लोकल मंडियों में जब आप जाते हैं तो इन चीज़ों को लाजमी चेक करें। तो उससे मैं सबसे पहले जो चीज़ आपने चेक करनी है वो इनके जो खुर होते हैं, ये खुरों का अच्छी तरह जो है ना वो आप मायना करें कि इसके अंदर ये जो जगह बनती है यहाँ पे कोई छाले वगैरह तो नहीं बने हुए हैं, और उसके बाद इसके जो ये नीचे जो खुर हैं इनमें कोई सोजश तो नहीं है, ये सूजे हुए तो नहीं है। तो ये खुर आपने तसल्ली से चेक करना है, इनके अंदर कोई छाला, कोई दाना, कोई इस तरह की जो है ना वो चीज़ ना हो। सबसे पहले जो ज़रूरी चीज़ है
یہ آپ نے چیک کرنی ہے۔ اس کے بعد اس کا منہ آپ کھولیں، منہ کھولنے کے بعد یہ جو مسوڑے ہیں یہ مسوڑے ہیں، اور اس کے منہ کے اندر بھی آپ اس کو اچھی طرح دیکھ سکتے ہیں نظر مار کر کے، اس کے منہ کے اندر کوئی کسی قسم کا کوئی دانہ کوئی چھالا تو نہیں بنا ہوا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جب اس کی عمر کا جو اگر آپ کو اندازہ نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ ابھی سے آپ نے 12 مہینے 13 مہینے کا جو بکرا لیں گے تو وہ ابھی آگے 4 ماہ میں جو ہے وہ آسانی سے 2 دانت ہو جائے گا۔ تو اس کے لیے آپ نے دانتوں کو دیکھ لینا ہے کہ یہ ابھی کھیرا پٹ ہے، لیکن اس کے ان بڑے دو دانتوں کے درمیان جو ہے وہ گیپ آ چکا ہے۔ تو کوشش کریں کہ جن کے دانتوں میں ابھی گیپ آ گیا ہے وہ بکرے خریدیں، کیونکہ بعض ہوتے ہیں چھوٹے بچے ہوتے ہیں، عمر ان کی اتنی نہیں ہوتی ہے، لیکن وہ دیکھنے میں بڑے دکھائی دیتے ہیں، بندہ لے لیتا ہے، لیکن قربانی پر پھر وہ 2 دانت نہیں رکھتے ہیں۔ تو جو گاہ خریدنے والا ہوتا ہے وہ پھر اس چیز کا اعتراض کرتا ہے کہ بکرا 2 دانت نہیں ہے۔ اس کے بعد اگلی چیز جو آپ نے چیک کرنی ہے وہ ان کے یہ کان چیک کرنا ہے کہ کان کے اندر یا باہر کوئی کاٹ کوئی زخم کا نشان تو نہیں ہے، اور دوسرا اس کے کان کے اندر سے کوئی پانی وغیرہ یا پانی نما کوئی مادہ تو نہیں خارج ہو رہا ہے۔ اس چیز کو تسلی سے چیک کرنا ہے آپ نے۔ اس کے بعد اس کی آنکھوں کو چیک کرنا ہے کہ اس کی آنکھوں کے اندر سے پانی تو عموماً آتا ہے بکروں کو سردیوں کے موسم میں، جو آنسو نما ہوتے ہیں اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے، لیکن جو ایک چکنا ٹائپ کیچڑ ٹائپ جو ہے ایک مادہ جو ہے وہ بکریوں کے آنکھوں سے خارج ہوتا ہے، اس والے نہیں، کیونکہ اس کا بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے یہ آنکھیں ان کی جو ہے وہ بند ہو جاتی ہیں۔ تو اس چیز کو دیکھ لیں کہ اس طرح کا کوئی مادہ تو وہ خارج نہیں کر رہا ہے آنکھوں سے۔ اس کے بعد اس کے ناک کا معائنہ کرنا ہے کہ ناک سے جو ہے وہ پانی تو نہیں بہہ رہا ہے، اگر پانی بہہ رہا ہے اور جو ریشہ ہوتا ہے وہ تو نہیں ہے۔ اور اگلی بات جو آپ نے چیک کرنی ہے، یہ جو سینہ اس کا ہوتا ہے، اس سینے پر آپ نے ایسے ہاتھ لگانا ہے، 2-3 تھپکیاں لگانی ہیں۔ اگر یہ تھپکیاں لگانے سے وہ کھانسی کرتا ہے تو پھر وہ کھانسی والا بکرا بھی آپ نے نہیں لینا ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ ظاہری جسامت کے لحاظ سے صحت کے لحاظ سے وہ تو آپ دیکھ لیں گے۔ اس کے علاوہ جو آپ نے ان کے یہ پھول ہوتے ہیں ان کو آپ نے اچھی طرح چیک کرنا ہے۔ بعض بکروں کے جو ہوتا ہے وہ سنگل ہوتا ہے، وہ سنگل والا پھر جو ہے نا وہ جب بندہ سیل کرتا ہے اس وقت مسئلہ بنتا ہے۔ بندے جب چیک کر لیتے ہیں اپنی طرف سے کوشش کریں کہ آپ نے اپنے گاہک کو جو چیز دینی ہے قربانی کے لیے وہ آپ نے بے داغ دینی ہے۔ تو ایمانداری بڑی چیز ہوتی ہے۔ یہ بات اسی وقت ممکن ہو سکتی ہے کہ جب آپ نے جانور خود تسلی سے چیک کر کے لیا ہوگا، تو اس وقت آپ کے گاہ کو بھی آپ اپنے گاہ کو بھی ایک اچھی چیز اور بے داغ چیز جو ہے وہ اس کو مہیا کر سکیں گے۔ تو یہ چیزیں ہیں موٹی موٹی جو آپ نے چیک کرنی ہے بکرا خریدتے وقت، کیونکہ ابھی ٹائم تھوڑا رہ گیا ہے اور بندے جلدی میں جو ہے نا وہ چیزیں نہیں دیکھتے ہیں۔ ان چیزوں کو دیکھیں، کیونکہ ابھی 4 مہینے میں اگر خدا نخواستہ بکرا بیماری والا نکل آئے تو پھر آپ اس کا علاج ہی 4 مہینے کرتے رہیں گے، اس سے پرافٹ نہیں کما پائیں گے۔ تو اس لیے یہ کوشش کریں کہ یہ چیزیں چیک کر کے پھر بکرے خریدیں۔ تو باقی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔